इनू रसवा करके अपने दरबार विचों कढ़ दिता है। ते शैतान आंदा ए मेरे अल्लाह मैनू क़यामत तक छुट्टी दे दे, मैं तेरे बंदियां नू गुमराह करांगा, इन्हां नू सीधे रस्ते तू हटावांगा, इन्हां नू मैं नमाजी नहीं बनन देवांगा, तेरे रस्ते दे अंदर सदका खैरात नहीं देन देवांगा। ए अल्लाह जुल जलाल वली कराम कोलों ए जनाब छुट्टी लै रहा है। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने ओ पापिया जा तैनू क़यामत तक छुट्टी है, तेरे ते लानता लोग पांदे रहणगे, लानता बरसदियां रहणगियां। एक गल पल्ले बन लै, इंज करना लानता तेरे ते पैंदियां रहणगियां। आंदा अल्लाह मैं तेरे बंदियां नू मैं गुमराह करदा रवांगा। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने ओ शैतान लई ने जा तू गुमराह करदा रवेंगा, इन्हां नू पुट्ठे पासे लांदा रहेगा, इन्हां नू गलत जनाब कम्मां ते लगांदा रहेगा। ए गलत काम करन दे बाद जदों मेरे कोलों माफ़ी मंगणगे ना, मेरे कोलों तौबा करनगे, मादरत करनगे ना, मैं रब कह रहा वां फाबे इज्जती व जलाली ओ पापिया ए गुनाह करके मेरे कोलों माफ़ी मंगदे रहणगे, मैनू अपनी इज्जत जलालत दी कसम है मैं इन्हां नू अपनी रहमत नाल मुआफ कर दई रवांगा। अल्लाह जुल जलाल वली कराम माफ़ी नू बड़ा पसंद करदे ने। ए ना सोचिया कर इन्ने गुनाह हो गए ने हुण भला रब किवें माफ़ कर सकदा है, मैं इन्ने हक लोकां दे खा बैठा भला रब मैनू किवें माफ़ करेगा। जे लोकां दे हक खादे ने उन्हां लोकां दे हक वापस कर, अल्लाह तेरी तौबा कबूल करनगे। जे अपने मुसलमान भाई दे हक ते डाका मारे आई ओदा हक वापस कर, अल्लाह कोलों मदद कर, तौबा कर, अल्लाह तेरी तौबा नू कबूल फरमा लैणगे। जेड़ा गुनाह कीता ही जिहदी रब कोलों माफ़ी पिया मंगना है आइंदा ना करन दा रब नाल वादा कर, अल्लाह तेरी तौबा नू कबूल फरमा लैणगे। अल्लाह ते रब्बुल आलमीन अपने बंदे ते बड़े राजी हुंदे ने जेड़ा गुनाह करके गलती करके अपने दाता कोलों माफ़ी मंग लैंदा है, अपने मालिक कोलों तरला पा लैंदा है। और कदे सोचिया नहीं इत्थे कोई नंबरदार नाराज हो जाए, चौधरी नाराज हो जाए, ओदा तरला भी पाने ओदियां मिन्नतां भी करने किते मेरे ते नाराज ना हो जाए ते मेरी जनाब सलाम दुआ खत्म ना हो जाए, ओदा मैं भी तरला करना तू भी तरला करना ओनू अपना दस्तो बाजू बनाने की कोशिश करना। और यार जिदे ते अर्श वाला रब नाराज है भला ओदे ते राजी कौन हो सकदा है। जे तू चाहना मैं चाहना साडे ते सारा जग राजी हो जाए, अल्लाह जुल जलाल दी कसम है कल्ले रब नू राजी कर ला सारा जग तेरे ते राजी हो जाएगा। मैं कुर्बान जावां सदके जावां मेरे ते तुहाडे पैगंबर जनाबे मुहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी ज़बाने नबूवतों एक मिसाल दे के गल समझाई। अल्लाह दे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने और जेड़ा बंदा रब कोलों माफ़ी मंगदा है अल्लाह कोलों तरला पांदा है अल्लाह ओदे ते बड़े राजी हुंदे ने। अल्लाह दे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिसाल दे के समझा रहे ने। आप फरमांदे ने जिवें एक
ایک مسافر بندہ اپنی سواری تے بیٹھا ہے، سفر شروع کر دیندا ہے، سفر کردا جا رہا ہے، ایک جگہ تے اے تھکیا ٹوٹیا ایک جگہ تے آرام کرن دی نیت نال انج لیٹ جاندا ہے، اپنی سواری بن دیندا ہے۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا ہے اے لیٹے آئے اے دی آنکھ لگ جاندی ہے، نیند آ جاندی ہے، اے دی سواری گم ہو جاندی ہے، پھر جناب جاگ آندی ہے، آنکھ کھل دی ہے، بڑا پریشان اے دسو نا جیڑا بندہ سفر تے گیا ہوئے اے دی جیب کٹ جائے، اے دے پیسے نکل جان، جیب نکٹ جائے، بندے نو رستے دے اندر سفر دے جاندے ہیں کنی پریشانی ہوندی ہے، اے بندہ بھی بڑا پریشان ہے۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا اے بندہ اٹھ دے تے اٹھ کے نام میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا ویندہ تے سواری نظر نہیں آ رہے، پریشان ہے، بڑی جناب پریشان ہو جاندہ ہے، پھر پریشانی دے اندر انج لیٹ جاندہ ہے تے جاگ آندی ہے تے اچانک دی سواری اے دے سامنے کھڑی پاندہ ہے، اپنی سواری سامنے پاندہ ہے، کنہ بندہ خوش ہندہ ہے۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا ہے اور جیڑا بندہ گناہ کرن دے بعد غلطی کرن دے بعد اپنے رب کولوں معافی مانگ لیندہ ہے، اپنے رب کولوں مدد کر لیندہ ہے، اللہ اس بندے تو کئی گناہ زیادہ اللہ اس بندے تے راضی ہوندے نے جیڑا غلطی کر لین دے بعد رب کولوں معافی مانگ لیندہ ہے۔ آؤ نا ادا اللہ آؤ دیکھئے اللہ ذوالجلال دے نبیان نے اللہ ذوالجلال دے پیغمبران نے اپنی قوم نو کی سبق دیتا ہے۔ جناب ہود علیہ السلام نے اپنی قوم نو پیغام دے رہنے آندے نے یا قوم استغفروا ربکم، کہو سبحان اللہ، تسی ہولی آکھو